अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकॉनमी आपका होस्ट आमिर अली। जैसा कि आप देख रहे हैं, ड्यू टू द गल्फ वॉर, ये जो जिसे मिडल ईस्ट वॉर कहते हैं, इसने तकरीबन पूरी दुनिया के और बहुत सारे मुल्कों को अपने साथ इंगेज कर लिया है। बिकॉज ऑफ द पेट्रोल प्राइसेस क्राइसिस, फाइनेंशियल क्राइसिस, देयर आर मैनी थिंग्स विच आर एफिलिएटेड विद द पेट्रोलियम। और ये सारा एक सिनेरियो ऐसा है कि जिसने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को एक अच्छा खासा धचका दिया है, जिसमें स्टॉक एक्सचेंजेस ऑलमोस्ट क्रैश कर रही हैं, यानी कि रोज़ाना की बुनियाद पे नीचे आ रही हैं। ये एक सिनेरियो है जिसे मैं कहता हूँ प्री वॉर या वॉर सिनेरियो, और इसके बाद एक पोस्ट वॉर सिनेरियो हो सकता है, जिसमें हमने आज बात करने के लिए वेरी रिस्पेक्टेबल हमारे साथ हफीज़ पाशा साहब मौजूद है। पाशा साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, वेलकम टू आवर शो एंड थैंक यू फॉर गिविंग अस अ टाइम। जी जी गो अहेड। सर, सबसे पहला क्वेश्चन एज यूजुअल के गवर्नमेंट थोड़ी सी इस तरह नहीं लग रहा है जैसे कि किसी उबहम का शिकार है कि 2 दिन पहले पेट्रोल की प्राइसेस को 60-70% तक बढ़ा दिया गया एंड फिर ओवरनाइट एक रिएक्शन और उसके बाद फिर इसको नीचे लाया गया। तो ऐसा नहीं है क्या गवर्नमेंट को इस रिएक्शन का पहले पता नहीं था कि अवाम की तरफ से इतना बड़ा रिएक्शन आ सकता है और ये पूरे सिस्टम को एक डैमेज कर देगा? जी बिल्कुल, आप भी मुनासिब कह रहे हैं। बात यह है कि जब पहला अनाउंसमेंट आया था, उसके नतीजे में अब आप ये सोचिए कि पेट्रोल की कीमत 266 से बढ़कर तकरीबन 460 रुपए तक प्रोग्राम था ले जाने का। और दूसरी तरफ आप ये देखिए कि हाई स्पीड डीजल ऑयल की कीमत को भी 281 से बढ़ाकर तकरीबन 336 तक ले जाने, सॉरी 520 तक ले जाने का प्रोग्राम था। ये इस इजाफा जो है तकरीबन दोनों को मिला लें तो 80% इजाफा एक वक्त पे ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ है। और इसको बर्दाश्त करने के लिए हमारे जो मुल्क के बाशिंदे हैं वगैरह, वो कि कैसे कैसे इसको इतना सडनली एक वक्त पे इतना बड़ा बोझ बर्दाश्त कर लें। इसको सलीके से लाना चाहिए था, इसलिए कि एग्जिस्टिंग स्टॉक्स हमारे पास 1 महीने के मौजूद हैं, तो इसको स्प्रेड ओवर करना था और सलीके से आगे ले जाना था। मेरा ख्याल ये है कि जब एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुनासिब स्टेप लिया है कि जो पेट्रोलियम लेवी जिसको बढ़ाकर 160 रुपए पर लेके चले गए थे उस पे पेट्रोल पर, उसको वापस 80 रुपए पे लाया है, ताकि कीमत जो है वो फिर से कम हो जाए। बनिस्बत 460 के लगभग करीब अब ये 380 के करीब है। तो ये एक मुनासिब स्टेप है। अब ये देखना है कि जो रिलीफ के मुख्तलिफ तरीके बताए गए हैं वो किस तरीके से इम्प्लीमेंट होते हैं। सर, ये तो बिल्कुल ठीक है। इन द पास्ट जब हम सुनते थे कि जी एफ पी आर इज रनिंग शॉर्ट विद इट्स टारगेट, तो बाज़ औक़ात मैं देखता था कि गवर्नमेंट क्या करती थी कि 2-4 रुपए 5 रुपए जो है ना वो पेट्रोल की प्राइस बढ़ा के उस डेफिसिट को शायद कंपनसेट करने की कोशिश करती थी या पूरा करती थी। अभी रिसेंटली भी एक खबर है कि पाकिस्तान के जो एफ पी आर अपने टारगेट से 660 बिलियन रुपीज़ ऑलमोस्ट जो है वो डेफिसिट में जा रहा है। तो क्या ये ऐसे तरीके अपनाए जाते हैं, जैसे आपने लेवी को कहा कि 160 से 80 कर दी, लेकिन अगर ये 160 ही रहती तो ये गवर्नमेंट कुछ ऐसा नहीं करती कि अपने उन डेफिसिट्स को कवर करने के लिए वो लोगों पे, इसे मैं इनडायरेक्ट टैक्स की मद में लाना चाहूँगा, इसके बारे में आपकी राय चाहिए। देखिए, आपको शायद सुन के कुछ हद तक हैरत होगी कि पेट्रोलियम लेवी एक तरह से एक टैक्स है, और इसको इसलिए लाया गया था ज़्यादा कि जो सेल्स टैक्स के निज़ाम में तब्दीली लाकर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को पेट्रोलियम लेवी के तहत लाकर जो डिविजिबल पूल है रेवेन्यूज का, प्रोमिसेस के साथ जो शेयर होता है, उसको कम कर दिया जाए। और यही हुआ। आज की पोजीशन ये है, आपको सुन के शायद कुछ हद तक हैरत भी होगी कि सिर्फ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हमारे सारे सौों से अशिया जो हैं उसमें एक
प्रोडक्ट ग्रुप जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, 30% से ज्यादा रेवेन्यू वहां से हासिल हो रहा है एक प्रोडक्ट ग्रुप से, और उसमें ज्यादातर पेट्रोल। तो ये हाल है आपका कि आपने इतना कंसंट्रेशन कर दिया है पेट्रोलियम लेवी पर, और उसके अंदर पेट्रोलियम लेवी में खास तौर पे पेट्रोल पर। ये नामुनासिब पॉलिसी है। आपको बोझ जो है उसको फैलाना चाहिए, और कोशिश ये होनी चाहिए कि जो इजाफा आप चाहते हैं रेवेन्यूज में, वो डायरेक्ट टैक्सेस से हो, इनडायरेक्ट टैक्सेस से ना हो। और आपको ये गारंटी करना चाहिए कि पेट्रोलियम लेवी जो कि सेल्स टैक्स से निकाला गया है, वो 18% से उसका रेट ज्यादा नहीं होगा। ये बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जो वायलेट किए गए, और शुक्र है कि कल हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने लेट नाइट रिवर्स कर दिया जो इंस्ट्रक्शंस पहले दिए गए। सर ये पहली दफ़ा वाकई ये मेरे लिए भी एक न्यूज़ है कि किस तरीके से सेल टैक्स को बैलेंस करने के लिए ये लेवी का सिस्टम लाया गया। हालांकि सिस्टम वही होना चाहिए था, और जैसे पाशा साहब आपने फरमाया कि डायरेक्ट टैक्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जो हमारे मुल्क की सबसे बड़ी ट्रेजेडी है कि बहुत सारे टैक्सेस हैं इनडायरेक्ट हैं, और इनडायरेक्ट टैक्सेस का मतलब कभी भी वो नहीं होता कि आप अपनी जीडीपी के अगेंस्ट अपने टैक्सेस की रेशो को बढ़ा सकें। आज भी बड़ी किसी सिंगल डिजिट में ही हम उसमें ट्रैवल करें। सर पाशा साहब, एक बहुत बड़ी तादाद तो पेट्रोल की ऐसी भी है जो ऑलमोस्ट कंसिडर किया जा रहा है 1 लाख बैरल प्लस जो पाकिस्तान लोकली प्रोड्यूस करता है। तो ये जो प्राइसेस बढ़ती हैं ये तो इंटरनेशनली बढ़ती हैं, तो वो कंपनसेटिव प्राइसेस वो भी तो होती हैं जो कि पाकिस्तान की डोमेस्टिक प्रोडक्शन है। तो क्या गवर्नमेंट उसमें भी एक जो है वो इनिशिएटिव बढ़ाना शुरू कर देती है? जी जी बिल्कुल, एक ही टैक्स होता है। जो प्रोडक्शन हमारे फैक्ट्रियां करती हैं क्रूड इंपोर्ट करके और उसको पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करती है, तो वही निज़ाम बिल्कुल पेट्रोलियम लेवी का मौजूद इस वक्त पाकिस्तान में है। एक स्टैंडर्डाइज्ड सिस्टम डेवलप किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर जब टैक्स इतना बढ़ाया था, आपको तो हैरत होगी सुन के कि 2 साल में पेट्रोलियम लेवी की रेवेन्यू 2 गुना हो गई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो इसकी वजह से अब आप ये देखिए कि अब खतरा ये मौजूद हो गया है कि जबकि पेट्रोल की कीमत 40% से ज्यादा बढ़ गई है, कम होने के बावजूद पेट्रोलियम लेवी, और आपका हाई स्पीड डीजल जो है वो 85% बढ़ चुका है। तो अब आप ये सोचिए कि अफरात ज़र जो है अशिया जो है खाने पीने के आइटम्स में क्या हशर होने वाला है। सर और ये ऑलरेडी हमने कि सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जो है वो इस ऑलरेडी बता रहा है कि अफरात ज़र की रफ्तार बढ़ना शुरू। सर ये इन्फ्लेशन आपने जो हाईलाइट किया, इट इज़ ऑल्सो इन माई टारगेट, लेकिन इसकी तरफ बढ़ने से पहले एक और चीज़ ऐसी है जो मैं आपकी ऑब्जर्वेशन लेना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में 16वें 17वें ग्रेड से बहुत सारे ग्रुप में सिविल सर्विस में बहुत सारी इतनी अशराफिया है जो कि मुख्तलिफ़ किस्म की सिविल ब्यूरोक्रेसी है। उसके अलावा बहुत सारे लोग हैं, लाखों लोग हैं जिनकी तनख्वाह अच्छी खासी है, लाखों रुपए में तनख्वाह है, लेकिन उनको इंसेंटिव है 200 लीटर पेट्रोल का, 400 लीटर पेट्रोल का, इससे भी ज़्यादा है। और वो हर एक तबके में मौजूद है, यहाँ तक कि जुडिशरी में भी मौजूद है, इस्टेब्लिशमेंट में भी मौजूद हैं। तो वो तमाम लोग जिनको हम मुफ्त में पेट्रोल दे रहे हैं और मुसलसल देते जा रहे हैं, क्या गवर्नमेंट ने एक दफ़ा ये नहीं सोचा कि ये जो हम इतना पेट्रोल मुफ्त में बांट रहे हैं इस पे भी हमें कुछ देखना चाहिए? यकीनन देखिए, मेरे ख्याल से हुकूमत ने कोटा जो है उनको काफ़ी कम किया है, और हमें उम्मीद ये है, देखिए सब अगर आप पेट्रोल खर्चा सिविलियन और मिलिट्री हमारे इस्टेब्लिशमेंट के कंबाइंड देखें तो अब मैं आपको क्या बताऊं, ये 500-600 अरब से भी ज़्यादा है। सो आपने बता दिया एक्चुअली, तो आपने एक खूबसूरत फिगर को हाईलाइट भी कर दिया। तो सर चले लेट्स सी स्टेप फॉरवर्ड के हम ये देखते हैं कि जो इन्फ्लेशन जिसकी आपने बात की, और आईएमएफ ने ये इंडिकेशन देनी शुरू कर दी है कि बिकॉज ऑफ द इन्फ्लेशन
وی ہیو ٹو ریز آور پالیسی ریٹ. یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے, بڑی مشکل 22% سے کرتے کرتے یہ 10.30 تک آیا تھا, اور وہ بھی ایک بہت بڑی سارے چیمبرز کی ایک ڈیمانڈ تھی کہ جی پلیز اسے کم کیا جائے, جو کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید کہیں یہ سنگل ڈیجٹ میں آ جائے. تو آئی ایم ایف نے تو اس کو ریورس کرنے کا کہہ دیا ہے کہ جی آپ کا پالیسی ریٹ جو ہے وہ بڑھنا چاہیے. تو یہ کیسی خبر ہے؟ بات دراصل یہ ہے کہ یہ جو قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل میں, اس کے نتیجے میں ڈائریکٹلی ہمارے کنزیومرز پر اثر ہے, اور انڈائریکٹلی اشیاء کے ٹرانسپورٹ کاسٹ بڑھنے کی وجہ سے بے شمار آئٹمز کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے اور ہونے والا ہے. اب نتیجہ یہ ہے کہ ہمارا ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ یہ جو اضافہ کیا گیا ہے قیمتوں میں پیٹرولیم پروڈکٹ کے, خاص طور پہ آپ کے پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل میں, اس کے نتیجے میں افراط زر کی رفتار جو 7% تھی, تقریباً 7.3% پچھلے مہینے, وہ اب بڑھ کے, مجھے افسوس سے کہنا پڑا ہے, ہمارا ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ یہ کم از کم 16% تک چلے جائے, اور اس کے نتیجے میں کافی نقصان ہوگا لوگوں کو اپنے خرچوں کو برداشت کرنے میں. سر یہ تو ایک بڑی خوفناک خبر ہے, کیونکہ یہ انفلیشن ریٹ کو جس طرح یعنی آپ نے ڈیفائن کیا ہے, تو یہ تو پالیسی ریٹ کا ایک طرح سے ایک دوبارہ ایک طوفان آ جائے گا. پورا انڈسٹری تو پہلے ہی بڑی بیچاری پریشان ہے, تو اگر یہ پالیسی ریٹ پھر بڑھ گیا تو یہ تو ایک اٹ کین بی اے ڈیزاسٹر فار دا انڈسٹری. بات دراصل یہ ہے کہ کور انفلیشن میں یہ چیزیں کم دیکھی جاتی ہیں. امید یہ ہے کہ کور انفلیشن جو ہے وہ ڈبل ڈیجٹ میں تو چلے جائے گا, اور مجبوراً اسٹیٹ بینک کو آنے والے ہفتوں میں کچھ بڑھانا پڑے گا پالیسی ریٹ میں. ہماری بس توجہ اس بات پہ ہونی چاہیے کہ یہ زیادہ سے زیادہ 10.5 سے بڑھا کر 1-2% آگے لے جائیں, اس کے آگے نہ لے جائیں. اللہ کرے جیسا آپ نے کہا ہے, وی اسٹل ایکسپیکٹ کہ اس سے زیادہ ایسا نہ ہو, ورنہ واقعی پھر ایک مہنگائی کا طوفان جو بڑی مشکل تھوڑا سا کم ہوا تھا وہ دوبارہ بڑھ جائے گا. سر ہم اگر ابھی ریسنٹلی دیکھیں تو پاکستان کے فارن ریزروز, جسے سو فار یہ کہا جا رہا ہے فرام لاسٹ 2.5 ایئر اور 3 ایئر, ٹھیک ہے, آئی ایم ایف نے بھی ایک ٹارگٹ دیا کہ پاکستان جو ہے وہ جون تک اپنے فارن ریزرو جو ہے وہ $18 بلین تک لے جائے گا. آفیشیلی بائی دا اینڈ آف دا ایئر $20 بلین ہوں گے ود دا اسٹیٹ بینک. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا اسٹیٹ بینک, ناٹ اباؤٹ دا کمرشل بینکس. اگر یہ سب کچھ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے فارن ریزروز بڑھ رہے ہیں, لیکن یہ جو ایک دم سے یو اے ای نے ہمیں یہ کہا کہ وی کی ناٹ کنٹینیو اے کوآپریشن وتھ یو, تو یہ اس کے بارے میں کچھ آپ ہمیں بتائیے کہ اس کا کوئی ایک امپیکٹ, امیجیٹ امپیکٹ کیا آئے گا؟ بات دراصل یہ ہے کہ آپ, اب کیا بتاؤں آپ کو کہ اس وقت $16.5 ارب کے لگ بھگ ہمارے ریزروز ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ $2 سے $2.5 ارب ہمیں یو اے ای کو واپس کرنا پڑے, اس لیے کہ یو اے ای کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے جنگ کی وجہ سے. شاید ان کی لیکوڈیٹی کچھ پرابلم ہو گئی ہو, اور ان نے 1 ہی مہینے کے لیے ایکسٹینشن دیا تھا, تو اب واپس شاید ہمیں دینا پڑے, تو ریزروز میں کچھ کمی آئے گی. اس سے زیادہ پریشان کن بات یہ ہے کہ آپ کے جو درآمدات ہیں پیٹرولیم پروڈکٹس کی اور کروڈ آئل کی, اس کا بل جو ہے وہ بہت بڑھ جائے گا, بہت بڑھ جائے گا, تقریباً $1 ارب ہر مہینے. اب آپ یہ سوچئے کہ اگر یہ قیمتیں جاری رہیں اگلے 6 مہینے اور اس سے بھی زیادہ, تو خدا نخواستہ آپ کا جو درآمدات کا بل ہے وہ کم از کم $6 ارب زیادہ ہو جائے گا, اور یہ سارا آپ کو فائنینس کرنا پڑے گا فرام یور ریزروز. تو ریزروز کہیں خدا نخواستہ پھر سے کہیں سنگل ڈیجٹ پہ نہ آ جائیں جس طرح 2023 میں ایسا ہوا تھا. تو یہ شوق جو ہے جنگ کا, یہ
امپیکٹ اس کا ہمارے تجارتی خسارے پر ضرور ہونے کا خطرہ موجود ہے، اور اس کے نتیجے میں ریزروز کم ہونے کا بھی واضح طور پر خطرہ موجود۔ ڈاکٹر صاحب یہی وہ میرا خدشہ تھا جس کو آپ نے تھوڑا سا ایلیبریٹ کیا ہے کہ اگر ایسا ہونا شروع ہو گیا تو پاکستان کے فارن ریزرو جسے آج ہم کہہ رہے ہیں 18-20 بلین تک ہم لے جائیں گے، تو اس پہ کوئی الٹیمیٹلی کوئی ایسا کیپ نہ آ جائے جس کی وجہ سے ہم خدا نخواستہ دوبارہ اسٹیگننٹ ہونا شروع ہو جائیں اپنی اکانومی کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب آج ایک خبر اور بھی گردش کر رہی ہے کہ پاکستان نے یورو بانڈز کی پیمنٹ کرنی ہے، دیٹ از آلسو $1.3 بلین، اور میں نے ان دا پاس یہ دیکھا ہے کہ پاکستان نے نارملی اپنے بانڈز کی پیمنٹ ٹائم سے کر دی ہے، کبھی اس میں ڈیلے نہیں آیا۔ تو اگر ہم نے یو اے ای کو بھی $3.45 بلین واپس کرنا ہے، بسائڈ دیٹ ہم نے $1.3 بلین فور یورو بانڈ، ایک اور پریشر ہے، یعنی ایک بڑی چھوٹی سی اکانومی جو بڑی مشکل سے ریوائول کی طرف چل رہی ہے اور اس کے اوپر پیمنٹس کے اتنے بڑے برڈن ہیں، تو کیا یہ اس کے ساتھ ہم کیا کریں گے؟ ہاؤ وی وڈ سروائیو؟ دیکھیے، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ خطرات تو موجود ہیں، مگر یہ ایسے کمٹمنٹس ہیں جو ہمیں آنر کرنا ہے۔ اور بات یہ ہے کہ ایک اور نیا خطرہ پیدا ہوا ہے، مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ہمارے مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں وہ ہمارے ریمیٹنسز کے سب سے بڑا سورس تھے اور ہیں۔ تقریباً 55% ریمیٹنسز، یعنی کہ 22-23 ارب ڈالر وہاں سے آتا ہے، ہمارے ورکرز وہاں سے بھیجتے ہیں۔ اب جب کہ وہاں ریسیشن ہو جائے گا، پروڈکشن کم، ایکسپورٹ کم وغیرہ وغیرہ، تو خطرہ یہ موجود ہے کہ وہاں کی اکانومیز ریسیشن میں چلے جائیں گی، خاص طور پہ یو اے ای وغیرہ۔ تو اس کے نتیجے میں کہیں ورکرز کی ڈیمانڈ کم ہو گئی تو ہمارے کہیں ورکرز ڈسپلیس نہ ہو جائیں، اور خدا نخواستہ اس کے نتیجے میں ہمارے ریمیٹنسز بھی کم ہو جائیں۔ تو خطرات جو ہیں بے پناہ بڑھ گئے ہیں۔ تو اس سے میں وہ جو سیناریو جو ڈسکس کیا تھا، جو میں نے انٹرو میں کہا تھا اپنے کہ ایک پوسٹ وار سچویشن ہو سکتی ہے، اور آپ نے اسی ایریا کو آئیڈینٹیفائی کیا کہ پوسٹ وار سچویشن میں یہ بھی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ وہ جو ریمیٹنسز پاکستان میں، جیسے آپ نے $22-23 بلین جو کہ پاکستان کی اکانومی کی ریڑھ کی ہڈی ہے، ہم ادروائز وی ول ناٹ بی ایبل ٹو پے آور بلز، جو ہماری جو امپورٹ کے بلز ہیں وہ بھی ادا نہیں کر پائیں گے۔ تو یہ تو ایک شدید قسم کا جھٹکا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک نیوز میں نے جو ہے ریسنٹلی دیکھی، میری نظر سے گزری، میں کچھ آپ کی آبزرویشن چاہتا ہوں۔ ایک اخبار میں لکھا تھا کہ پاکستان نے پچھلے چند ماہ میں $24 بلین اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اوپن مارکیٹ سے بائی کیا ہے۔ کیا یہ واقعی بائی کیا گیا، یا اس کے پیچھے کیا ریئلٹی ہے؟ اور اگر بائی کیا گیا تو کیوں کیا گیا، اور اس کے باوجود پھر ڈالر کی پرائس شیک کیوں نہیں ہوئی؟ میں اس پہ اس لیے جواب نہیں دے پاؤں گا کہ یہ جو اضافہ آپ کہہ رہے ہیں سے پرچیسز کا ڈالر کے، یہ ہمارے فارن کرنسی، ہمارے ریزروز میں ریفلیکٹ نہیں ہو رہا ہے۔ تو یہ پیسہ کہاں گیا، اس کا جواب میرے پاس نہیں ہے، آپ کو یقیناً اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے پوچھنا پڑے گا۔ جی تھینک یو، بہت شکریہ۔ لیکن چلے ہم کوشچن کو ایک اور سائڈ پہ، کہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کسی بھی ملک کے پاس ریڑھ کی ہڈی ہے۔ ہم جب بھی پچھلے 10 سال کا ڈیٹا اگر میں دیکھتا ہوں تو مجھے تو کبھی $2 بلین بھی کراس کرتے ہوئے نظر نہیں آتا، اور وہ بھی زیادہ تر انویسٹر وہ ہوتے ہیں جو پاکستانی ہوتے ہیں، کینیڈین نیشنل ہوتے ہیں، یو کے نیشنل ہوتے ہیں، امریکن نیشنل ہوتے ہیں۔ وہ وایا آ کے کہتے ہیں جی یہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں آ گئی۔ سر اگر آپ انٹرنیشنلی دیکھیں تو وہاں پہ تو بہت ہیوج فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی ہے، ہنڈرڈز آف بلین ڈالر بھی انویسٹ کیے گئے ہیں اس سینیریو میں۔ تو پاکستان کی کیا ایسی پالیسی ہے کہ ہمارے یہاں پہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ویسے نہیں آ پا رہی؟ بات دراصل یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے یہ بات بھی مجبوراً کہنا پڑا تھا کہ جو اس وقت ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان میں ہیں، ان میں سے کافی کمپنیاں پاکستان چھوڑ کر جانا شروع کر دیا تھا اور ہے۔ یہ بہت ہی نیگیٹو انڈیکیٹر ہے۔ نیا پیسہ تو چھوڑیے، پرانا پیسہ ہی چھوڑ کے جا رہا ہے۔
तो अब ये है कि पाकिस्तान हो सकता है कि ईरान अगर पीस हो जाए और ईरान एक नॉर्मल कंट्री बन जाए विदाउट सैंक्शंस, तो हो सकता है कि मिलजुल कर हम बहुत से प्रोजेक्ट्स कर पाएंगे। और ख़ास तौर पे जो एनर्जी की सप्लाई है, गैस की खास तौर पे, और फिर बिजली के सप्लाई के लिए भी हम ईरान की तरफ जा सकते हैं और उससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। बस अब ये देखना है कि वो जंग कम हो, ख़त्म हो, और दूसरी तरफ ईरान की हैसियत एक नॉर्मल मुल्क की तरह बन जाए और सैंक्शंस ख़त्म हो जाए। आपका शुक्रिया, थैंक यू। सर जी थैंक यू, ये आपने बिल्कुल सही इंडिकेट किया। लेकिन जिस चीज़ ने मुझे थोड़ा सा सरप्राइज़ किया है, जैसे आपने कहा कि वो कंपनीज पाकिस्तान से भाग गई हैं या छोड़ गई हैं, चली गई हैं। प्रॉक्टर एंड गैम्बल जैसी एक इंटरनेशनल कंपनी, इतना बड़ा ब्रांड, 26 करोड़ की पॉपुलेशन, उसकी कस्टमर, और वो यहाँ से काम बंद करती है और बंद करके वो अपना सिस्टम वाइंड अप करती है और चली जाती है। दिस इज़ अ वेरी अलार्मिंग सिचुएशन। जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि इसकी वजह से पाकिस्तान में खासी प्रॉब्लम आ सकती हैं फॉर द न्यू इन्वेस्टर्स। सर, हम जब भी इकोनॉमी पे बात करते हैं तो सी पैक इज़ ऑलवेज वन ऑफ आवर टॉपिक। फेज़ 1 जिसे कहा गया G2G ऑलमोस्ट कम्प्लीटेड, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। बट हाउ अबाउट द सी पैक फेज़ 2, जिसे मैं चाइनीज़ के मुंह से सुनता हूँ तो दे नॉर्मली से सी पैक फेज़ 2.0, यानी 2.0 का मैं अगर डिप्लोमेटिक मतलब लूँ तो शायद 2.5 या 3 भी आ सकता है। तो ये जो सी पैक फेज़ 2 है, हाउ वी कैन एक्सपेक्ट कि हमारे मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए? बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान को बड़े मुश्किल हालात से निकालने का एक बहुत बड़ा कारनामा चाइना का है, और हमें चाइना को शुक्रिया अदा करना चाहिए। और वो क्या है कि 10 साल से कुछ ज़्यादा पहले हमारे यहाँ लोड शेडिंग का पैमाना जो था वो हद से ज़्यादा बढ़ चुका था, शॉर्टेज बहुत हो गई थी बिजली की। चाइना ने सीपैक के थ्रू अपने कंपनियां को ले आई पाकिस्तान में, और माशाल्लाह 8,000 से तकरीबन 10,000 कैपेसिटी जो है मेगावाट्स की, उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है पाकिस्तान में। और आज पोजीशन ये है कि हमारे पास सरप्लस इलेक्ट्रिसिटी है। तो हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए चाइना का। मगर इसके साथ साथ जो अफसोसनाक बात है कि जो कमिटमेंट्स हमारे पेमेंट्स के हैं चाइनीज कंपनीज को, तकरीबन 2 से ढाई अरब डॉलर, वो पेंडिंग है। और चाइना डजंट लाइक दिस काइंड ऑफ बिहेवियर। चाइना साफ सुथरा बिजनेस करता है और बिल्कुल रूल्स के तहत करता है। तो ये जो पेंडिंग पेमेंट्स हैं, इससे अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाइना से ना होने के बराबर हो चुका है। मैं आपकी बात से बिल्कुल समझ गया हूँ कि बीइंग अ बिजनेस नेशन, और उनकी एक कमिटमेंट थी, और वो कमिटमेंट अगर कहीं पे ऑन नहीं हो रही तो वो सेक्टर है पाकिस्तान के, जहाँ पे हमें, जैसे आपने एक फ़िगर दी, ऑलमोस्ट आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये फ़िगर ही है। और इस फिगर के मुताबिक हम अपने वो तमाम वादे फुलफ़िल नहीं कर पा रहे, जबकि हम यानी प्रोडक्शन में वी आर गोइंग टू बी ओवर दैन द कैपेसिटी दैट वी नीड। उसके बावजूद देखिए पाशा साहब, इंडस्ट्रियलिस्ट की एक परेशानी ये है कि इंडस्ट्रियलिस्ट को आज भी बिजली उस रेट पे मिल रही है, वो ज़ाया होती जा रही है या पता नहीं कहाँ ड्रेन हो रही है। कैपेसिटी पेमेंट्स भी होती जा रही है, लेकिन उस पावर को सब्सिडाइज प्राइस पे इंडस्ट्री के साथ इंगेज नहीं किया जा रहा, जहाँ से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होनी है। देखिए माशाल्लाह, मुझे इस वक्त मजबूरन प्रोग्राम से जाना पड़ रहा है, इसलिए कि मेरा एक कमिटमेंट है मेरे शागिर्दों के साथ। तो आपने अच्छा खासा बहुत कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम किया है, आपका शुक्रिया। और आगे चल के भी हम आपस में कम्युनिकेशन करते रहेंगे। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। We have to go for a short break. We will be right back. Stay with us in our program Diplomatic Economy with Amir Ali. Welcome back to our program Diplomatic Economy. We have joined with a new very important guest, Kaisar Ahmed Sheikh Saab,
मिनिस्टर फॉर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, सरमायाकारी के वफाकी वजीर हैं। सर, वी वेलकम यू टू आवर शो एंड वी आर कमिंग डायरेक्टली टू द क्वेश्चन। सर, पाकिस्तान में हमेशा ये कहा जाता है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के हवाले से ये कोई इतना फ्रेंडली कंट्री नहीं रहा, तो आपकी गवर्नमेंट कौन सी ऐसी पॉलिसीज लेके आ रही है जहां पे आप समझते हैं कि इन द फ्यूचर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़ सकती है? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, ये आप दुरुस्त कह रहे हैं कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आती रही, और ये हमारी जो इकानमी है ना, उसमें बहुत रेजिलियंस है। ख़ास तौर पे अभी जंग के बाद ये साबित हुआ है कि पाकिस्तान सिर्फ उन चंद खित्ते में, उन चंद ममालिक में है जिनकी इकानमी स्टेबल है, जो स्ट्रॉन्ग है, जो जिनके यहाँ ये जो जंग के असरात बहुत कम हुए हैं। बाकी तो आप गल्फ़ की कंट्रीज़ में और ये देख रहे हैं ना कि यहाँ जो हालात है, हमारे पाकिस्तानी भी काफ़ी पैसा लेके यूएई में और दूसरे कंट्रीज़ में लेके जाते रहे, क्योंकि हमारे यहाँ को टैक्स ज़्यादा था, और यहाँ हमारे यहाँ टैक्स कोई ज़्यादा रेट ज़्यादा थे, और उन ममालिक में जिन लोगों के पास जिन्होंने टैक्स पे नहीं किया, वो अनडॉक्यूमेंटेड जो ब्लैक इकानमी के पैसे थे वो लेके गए। यूएई में काफ़ी पैसे गए इन दिनों, लेकिन वो अब देख रहे हैं कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी, उनको तो बार बार कह रहे थे कि वहाँ स्टेबल नहीं है, और वो ममालिक जो है ना, वो उनके यहाँ जो है ये अपॉर्चुनिटीज़ नहीं रहे। अब जो हालात हो गए उसमें अंदाज़ा हो गया कि लोग वहाँ से वहाँ के जो ज़्यादातर प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट हुई थी यूएई में, पाकिस्तानियों की मैं कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ वहाँ टैक्स का रेट कम था, लेकिन अब वो उनको जो नुकसानात हो रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि तमाम अपनी रकूम जो है, वहाँ तो इस वक्त हालात नहीं, जंग के बाद भी वहाँ सूरत हाल बेहतर होने की तवक्को कम है। तो पाकिस्तानी और दूसरे जिन्होंने भी यूएई में और गल्फ़ कंट्रीज़ में इन्वेस्टमेंट बहुत ह्यूज की है, वो अब पाकिस्तान जैसे खित्तों में जहाँ पे स्टेबिलिटी रही है, जो हम इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट के बाद भी हमने साबित की है कि पाकिस्तान ये जो हमारी पॉलिसीज़ रही हैं वज़ीर आज़म साहब और हमारे डिफेंस चीफ एयर मार्शल फील्ड मार्शल साहब के मुश्तरका पॉलिसियों से, तो मैं महसूस करता हूँ कि जंग के बाद बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी। हमें भी कुछ हमें भी कुछ जी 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 बेहतर करना होगा। आपकी बात में एक क्वेश्चन है जो कि आज ही मैंने खबर पढ़ी है कि पाकिस्तान की नैब का कोई यूएई के गवर्नमेंट के साथ कोई एग्रीमेंट हो रहा है, उसमें वो डिफाइन करना चाह रहे हैं कि वो इन्वेस्टमेंट जो पाकिस्तान से इलीगली ट्रांसफ़र हुई थी यूएई में, ये खबर आज मैंने जंग अखबार में पढ़ी है, और अगर मैं अपनी खबर को सही डिफाइन कर पा रहा हूँ तो इस दैट ऐसा कोई एग्रीमेंट हो रहा है, और अगर ऐसा एग्रीमेंट होता है तो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि जो बहुत सारे लोगों के पास फिगर तो नहीं है, कोई कहता है $12 बिलियन, कोई कहता है $50 बिलियन, कोई कहता है $100 बिलियन, आई डोंट नो एग्जैक्टली, ये तो आप हुकूमत है, तो अगर कुछ ऐसा होता है तो वो पैसे जो इलीगली यहाँ से ट्रांसफ़र हुए वो वापस आ सकते हैं पाकिस्तान में? जी देखिए, ये कवानीन वहाँ के इस तरह के नरम है कि वो वहाँ से पूरा तहकीक करना तो आसान नहीं, और मैं समझता हूँ कि हमें और बेहतर यहाँ इंसेंटिव दे के उन पैसों को लाना चाहिए। और पाकिस्तान में इस वक्त अपॉर्चुनिटी है, ये पैसा मैंने बात की है काफ़ी बड़े, क्योंकि मैं ख़ुद बिज़नेस में हूँ और उनसे मेरे राब्ते हैं सारे कारोबारियों लोगों से, ज़्यादातर के वो लोगों को जिनकी वहाँ पेमेंट वो जो लेके भी बड़े बड़े इन्वेस्टर गए, तो वो उनका कहना ये है कि वो रकम वापस आ सकती है, लेकिन यहाँ भी कुछ हमें रियल इस्टेट में या कोई दूसरी सूरत हाल में इंसेंटिव देना, क्योंकि पहले ही उनको वहाँ नुकसानात हुए हैं, और वो सोच रहे हैं कि ऐसा ना हो कि वो रकम हांगकांग या सिंगापुर शिफ्ट करें। तो हमें चाहिए, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज समझ लें, या क्राइसिस में जो अपॉर्चुनिटी होती हैं वो समझ लें, वो हमें जंग के बाद, अभी मैं समझता हूँ कि जंग ज़्यादा 10-12 दिन से ऊपर नहीं रह सकती, क्योंकि इस जंग में अमेरिका का भी बहुत बड़ा लॉसेस हो रहे हैं, और उनकी इकानमी पे
اور ان کے جو دوست ملکوں میں جو سفر کر رہے ہیں ان کی اکانومی ٹریلین آف ڈالر کی پرابلم ہو رہے ہیں، ان کے اسٹاک ایکسچینج میں ان کی تیل کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی اسٹیٹ آف ہرمس بند ہونے سے، جن ملکوں کی جو پرٹیکولرلی جاپان، ساؤتھ کوریا اور یورپین کنٹریز میں بھی کافی پرابلم ہو رہا ہے، تو یہ اس سے جنگ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتی، تو جنگ کے بعد کی 10-12 دن بعد پاکستان کے لیے بہت بڑی خوشخبریاں ہیں۔ میں انشاءاللہ۔ یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں اپرچونٹی آئے گی، اور ہم اس پہ پلان کر رہے ہیں کہ وہ رقم یہاں انویسٹمنٹ کے لیے کس طرح لوکریٹو ہو، تاکہ لوگوں کو انسینٹو بھی ملے، اور وہ پیسہ بجائے کہ کسی اور جگہ شفٹ ہونے کے۔ مجھے سب کاروباریوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم کلیکٹیولی یہ پلیج کرتے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے کہ وہ پیسہ جو ہے زیادہ تر پاکستان میں آئے۔ سر ہم کیسے نے صاحب، یہ دیکھو نا یہ، جی منسٹر جی آپ صاحب بتائیے آپ نے بات۔ آپ کی گفتگو میں ایک بہت پیاری بات ہے کہ آپ نے ویری پازیٹیو ایک انڈیکیشن دی، آپ نے یہ کہا کہ وی ول ویلکم دیم، اور کوئی انسینٹو دے کے، کوئی انیشیٹو دے کے کہ وہ انویسٹمنٹ بجائے اس سے کہ وہ ادر ساؤتھ ایسٹرن ایشین کنٹریز یا ادر ایسے کنٹریز میں چلی جائے جہاں پہ ایک ان کو امبریلا مل جاتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے، اگر وہ پاکستان میں، اور ان کو انسینٹو دے کے پاکستان میں لایا جائے کہ ٹھیک ہے آپ پاکستان میں آئیں، وی ول ناٹ آسک یو مینی کویسچن۔ یہ آپ کا جو گورنمنٹ کا ایک انیشیٹو ہے، آئی ریئلی سیلیوٹ اٹ، کہ یہ بہت زبردست ہے۔ سر ایک فردر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سی پیک فیز 2، جس کو کہ کافی دیر سے ہم سن رہے ہیں کہ سی پیک فیز 2 شروع ہوگا، دیر ول بی اے ہیوج انویسٹمنٹ فرام دا چائنا سائڈ اینڈ B2B اینڈ مینی کمپنیز ول کم ہیئر، or and there will be some like the new special economic zones, very active special economic zones. Do you believe in coming future something is happening in this way? ایک بہت بڑی ہم نے انویسٹمنٹ کانفرنس کروائی بیجنگ میں کوئی 7-8 مہینے پہلے، ہمارے کوئی 300 انویسٹر خود اپنے خرچے پہ پاکستان سے وہاں گئے، اور وہ کافی ہمارے معاہدے ہوئے جس میں MOU بھی تھے، اور زیادہ وہ معاہدے بھی یعنی ایکچوئل ایگریمنٹ بھی تھے، تو اس کا ہم بڑا پرسو کر رہے ہیں اس کو، بڑا اس کے اوپر، اور چائنیز پاکستان میں انویسٹمنٹ میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہے۔ ان کا لا اینڈ آرڈر کا پرابلم رہا بیچ میں، ان کی سیکورٹی پہ جو حملے ہوئے، اور جو سخت قوانین ہیں وہ ان کو ہنڈر کر رہے ہیں ان کی موومنٹ کے لیے یہ، اور لیکن ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کیونکہ چائنیز سے ریگولر میری میٹنگ ہو رہی ہیں، میں پچھلے ہفتے بھی 2-3 چائنیز بڑی بڑی کمپنیاں آ کے اپنے بڑے ڈیلیگیشن لا کے ہم سے وہ سب انٹرسٹ لے رہے ہیں مختلف، پرٹیکولرلی وہ ہماری جو مائن اینڈ منرلز میں اور ایگریکلچر میں اور ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس میں۔ تو میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ پاکستان کیونکہ ایک سٹیبل کنٹری ایمرج ہوا ہے۔ سر کیسا صاحب، وہ جس کانفرنس کا آپ نے ذکر کیا سپٹمبر میں، بائی دا ورچو آف لک اس کانفرنس میں میں بھی موجود تھا، اور میں نے دیکھا کہ وہاں پہ $22.2 بلین کے مختلف MOUs اینڈ ایگریمنٹ سائن ہوئے تھے۔ آئی ایم وٹنس فار دیٹ۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر اتنی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں آنا شروع ہو جاتی ہے تو وہ پاکستان کی اکنامیکل سٹرکچر کو ڈیفینیٹلی چینج کرے گی۔ سر مائنز اینڈ منرلز ایک بڑا ایشو ہے، اور آپ نے اسی کو ایک پوائنٹ کیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو چیزیں اس وقت پاکستان کو سٹیبل کر سکتی ہیں اس میں مائنز اینڈ منرلز از ون آف دا کی فیکٹر۔ سر ہم مائنز اور منرلز میں JV کی طرف جا رہے ہیں، یا ہم اس کو را اور کی صورت میں ایکسپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا پاکستان میں ہم جیسے کئی دفعہ ہم نے سنا تھا، تب تو ہم بچے تھے جب ہم سنتے تھے کہ جی چنوٹ کے نیچے پتہ نہیں کوئی سمندر ہے پورا، وہاں پہ اتنی جو ہے وہ آئرن ہے اور بہت سارے منرلز ہیں، یا اس کے علاوہ بھی باقی بھی جتنے ایریاز ہیں، وی آلویز لسن اباؤٹ اٹ۔ تو از دیٹ اینی انیشیٹو کہ گورنمنٹ یہ لینا چاہے کہ دے ask these companies to come over to Pakistan for the JV؟ جی، سب سے پہلے تو چنیوٹ آپ کو پتا ہوگا کہ میری کانسٹیچوئنسی ہے اور میرا ماشاء اللہ، شہر ہے، مبارک جی۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ چنیوٹ شہر ایسا شہر ہے جس میں لاسٹ 33 ایئر سے کسی نے میرے سے آدھے شہر سے کسی نے آج تک آدھے ووٹ بھی میرے سے نہیں، یہ اللہ کا فضل ہے، وہاں کے لوگوں کی محبت ہے۔ تو چنیوٹ میں حقیقتاً بہت بڑا ہے آئرن اور کا اس میں جو ذخیرہ ہے،
اب اس پہ ریسنٹلی بھی بات یہ ہو رہی ہے کہ اس کو ایکسپلور کیا جائے، کیونکہ بہت زیادہ قیمت میں بھی کافی جو ہے نا سلمپ تھا یہ آئرن اور کی پرائسز میں بھی، اور ان پہ ہم جوائنٹ وینچرز بھی، اور اس پہ پنجاب گورنمنٹ کافی ایکٹیو ہے، وہ کام ہو رہا ہے اس پہ، کچھ نہ کچھ ہم جوائنٹ کر رہے ہیں کہ خود ہی پاکستان کے اندر ہی پاکستان کی کمپنیاں اس کو کریں، ڈیولپ کریں، پروسیس کریں اور جی. لیکن ابھی اس کو وقت کی ضرورت ہے. مائن اینڈ منرل میں ہم اور کی صورت میں بھی بات کر رہے ہیں، ہم جوائنٹ وینچر بھی کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ریکوڈ ایک سب سے بڑا معاہدہ ہے کینیڈا کی کمپنی کے ساتھ، اور وہ پچھلے دنوں یہ کہہ رہے تھے کچھ سلو ہو گیا، لیکن ابھی پھر انہوں نے کل پرسوں یہ اناؤنس کیا کہ نہیں، یہ ہم بہت ایکٹیو ہیں، اور اس میں کیونکہ سونے کی قیمت تو دنیا میں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے نا، سر تو مائن اینڈ کیسر منرل. صاحب، کیسر صاحب میں آپ کو ریئلی آئی ایم سو ہیپی ٹو بی ود یو. میں اپنے پروگرام میں آپ کو دوبارہ بھی بلانا چاہوں گا. اٹ از ٹو گڈ ٹو ٹاک ٹو یو، بٹ وی ہیو ٹو گو فار دا کلوزنگ آف دا پروگرام. آئی ریئلی وانٹ ٹو پے یو تھینکس. بہت بہت شکریہ سر کیسر صاحب کا، کیسر احمد شیخ صاحب کا. بہت ساری باتیں ان سے کرنی باقی تھی. انشاءاللہ وی ول کنٹینیو ان آور نیکسٹ پروگرام ڈپلومیٹک اکانومی ود عامر علی.